दीबा मामी पीछे खड़ी आंसू बहा रही थी, जैसे पता नहीं क्या हो गया हो। दीबा मामी मायरा मामी को हौसला दे रही थी, जबकि नायला मामी कुछ देर मुझे देखने के बाद फिर से अंदर चली गई। मैं कपड़े बदलने का बोलकर कमरे में चला गया और दूसरे कपड़े पहन लिए। रात का खाना सबके साथ मिलकर खाया। सब मुझे रेस्ट करने को कह रहे थे और 1-2 दिन कॉलेज ना जाने का बोल रहे थे, मगर मैंने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ। खाना खाने के बाद सब अपने अपने कमरों में चले गए। मायरा मामी मेरे लिए हल्दी वाला गर्म दूध लेकर आई। मायरा मामी, ये चोट कैसे लगी? शेरू, अभी बताया तो है सबके सामने। मायरा मामी, मुझे सच सुनना है। शेरू, सच ही तो बताया है। मायरा मामी, अच्छा, अगर तू बाइक से गिरा था तो बाइक पर कोई निशान क्यों नहीं आया? कितनी बार कहा है मुझसे झूठ ना बोला करो। शेरू, आप तो हर बात पकड़ लेती हैं। ठीक है, सुने, मैंने सारी बात मामी को बता दी। अब आप ये बात किसी को मत बताना, वरना मेरे लिए मुश्किल खड़ी हो जाएगी। मायरा मामी, चल मुझे अपना कंधा दिखा, मैं उस पर ट्यूब लगा देती हूँ। मामी ने मेरे कंधे पर मरहम लगा कर हल्की हल्की मालिश कर दी और जो दवाई मैं शहर से लेकर आया था उसको भी खा लिया। थोड़ी देर मामी मेरे पास रही और मुझे लड़ाई झगड़ों से दूर रहने को बोलती रही। मेरी चोट की वजह से आज मामी ने मुझे आराम करने दिया और मैं भी आराम से सो गया। मैं आराम से सोया पड़ा था, मगर घर में कोई और अभी जाग रहा था और मेरे कमरे के बाहर से मुझे देखकर चुपचाप अपने कमरे में लौट गया। नायला मामी मुझे कमरे के बाहर से सोता हुआ देख रही थी और मेरी ऐसी हालत पर वो दुखी थी, मगर मुझसे बात भी तो नहीं करना चाहती थी। अपनी आंखों में आंसू लिए वो अपने कमरे में वापस चली गई। एक माँ के दिल को कोई समझ नहीं सकता। इतना सब कुछ होने के बाद भी मुझे तकलीफ़ में देखकर वो खुद को रोक ना पाई और चली आई मुझे देखने। वो सरवर मामा को सोता हुआ छोड़कर आई थी, मगर उन्हें नहीं पता था कि सरवर मामा सोए नहीं हैं और सरवर मामा के इस सवाल से वो चौंक गई। नायला मामी, मैं बाथरूम गई थी। सरवर मामा, मुझे पता है तुम कहाँ गई थी। क्या आप मुझे बताओगी कि आखिर तुम क्यों उससे बात नहीं करती? पहले तो तुम उसे देखे बगैर रहती ही नहीं थी और अब उसके सामने भी नहीं आती। आखिर ऐसा क्या हुआ है जो तुम्हारा मन बदल गया, या फिर अब वो तुम्हें गैर लगने लगा है? शायद अब तुम्हारे मन में ये बात आ गई है कि वो तुम्हारा बेटा नहीं है और तुम उससे ऐसे ही मुंह मोड़ रही हो। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी नायला। सरवर मामा की बातों से नायला मामी फूट फूट कर रोने लगी। सरवर मामा की बातों से नायला मामी को सदमा लगा। नायला मामी, मेरा दिल जानता है, मैंने उसे हमेशा अपना बेटा माना है, हालांकि वो मेरी सगी औलाद नहीं, और आज भी उसे तकलीफ़ में देखकर मुझसे रहा नहीं गया। चोट उसे लगती है तो दर्द मुझे होता है। मैं उसकी माँ नहीं हूँ तो क्या हुआ? मैंने उसे पैदा नहीं किया, मगर एक माँ की तरह पाला तो है ना। उसने ऐसा काम कर दिया है कि मैं उसका सामना नहीं कर सकती। वो जब भी मेरे सामने आता है तो वो सब मुझे याद आने लगता है। मैं खुद को कैसे समझाऊं? उसे ना सज़ा दे सकती हूँ, ना उसे माफ़ कर पा रही हूँ। सरवर मामा, आखिर ऐसा क्या कर दिया है उसने जो तुम खुद को और उसे भी इतनी बड़ी सज़ा दे रही हो? आज तुम्हें सच बताना ही होगा। मैं कितने दिनों से पूछ रहा हूँ, तुम हर बार टाल देती हो। तुम्हें मेरी कसम, मुझे सच बताओ, मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता। नायला मामी रोते हुए, मुझे कसम मत दीजिए, मैं आपको नहीं बता सकती। अपनी कसम वापस ले लीजिए, मुझसे मत पूछो, मैं नहीं बता सकती। सरवर मामा, मैंने तुम्हें कसम दे दी है। अब तुम या तो सच बताओ या फिर मेरा मरा हुआ मुंह देखना। नायला मामी रोते हुए, ऐसा मत कहिए, मैं मर जाऊंगी। आपको कुछ हो गया तो मैं भी नहीं रहूंगी। आपको सच सुनना है ना, तो मैं सच बता दूंगी, मगर इसके बाद मैं भी ज़िंदा नहीं रहूंगी। नायला मामी ने सरवर मामा को उस दिन जो कुछ हुआ वो बता दिया, जिसे सुनकर सरवर मामा को झटका लगा और उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। नायला मामी फूट फूट कर रोने लगी। तब सरवर मामा ने हालत को समझते हुए पहले नायला मामी को संभाला, कहीं नायला मामी खुद को कुछ कर न बैठे, और फिर नायला मामी को समझाने लगे। सरवर मामा, जो भी हुआ वो नहीं होना चाहिए था, मगर देखा जाए तो इसमें शेरू का भी कसूर नहीं है। उसने ये सब कुछ जानबूझकर तो नहीं किया।
اس وقت اسے تمہاری جان بچانے کے لیے جو صحیح لگا اس نے کیا۔ اگر اس کی جگہ میں ہوتا تو میں بھی یہی کرتا، پھر تمہیں افسوس نہیں ہوتا۔ مگر اب تمہیں صرف اس بات کا افسوس ہے کہ وہ سب شیرو نے کیا، لیکن ٹھنڈے دماغ سے ایک بار سوچ کر دیکھو، کیا وہ تمہیں اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا ہوا دیکھ کر کبھی چین سے رہ پاتا؟ جو تمہیں سب سے زیادہ پیار کرتا ہے، جو تمہاری آنکھوں میں ایک آنسو نہیں دیکھ سکتا، وہ تمہیں اپنی آنکھوں کے سامنے کیسے مرنے دیتا؟ کبھی تم نے یہ نہیں سوچا کہ اس کے دل پر کیا بیت رہی ہوگی؟ میں نے دیکھا ہے اس کی آنکھوں میں وہ سونا پن، وہ درد جو ہم سب سے چھپاتا ہے اور مسکراتا رہتا ہے۔ اس کے دل پر کیا بیت رہی ہے شاید تمہیں اس کا اندازہ نہیں ہے۔ تمہارے اس طرح کرنے سے وہ خود کو قصوروار مان کر جو سزا خود کو دے رہا ہے، تمہیں اس کا احساس نہیں ہوا کبھی؟ اس نے تو جو کیا تھا تمہیں بچانے کے لیے کیا تھا، مگر اسے کیا صلہ ملا؟ تم نے اسے نظروں سے گرا دیا۔ ذرا سوچو کہ کیا کبھی اس نے تمہارے ساتھ کوئی بھی ایسی حرکت کی تھی کبھی کہ تم اس پر انگلی اٹھاؤ؟ ارے تم کیا، پورے گاؤں میں آج تک کسی نے شیرو پر کوئی انگلی نہیں اٹھائی، یہاں تک کہ کبھی نگہت اور دیبا کا بھی اس کے ساتھ سلوک صحیح نہیں رہا تھا، مگر پھر بھی اس نے کبھی کسی کے خلاف کچھ نہیں کہا۔ اور آج دیکھ لو، اس نے پیار سے دیبا کا دل بھی جیت لیا۔ ارے وہ تو اتنا پیارا ہے کہ کوئی اسے نفرت کر ہی نہیں سکتا۔ جو کچھ ہوا اسے بدلا تو نہیں جا سکتا، مگر کیا تم اس ایک حادثے کے لیے ساری عمر کے لیے اسے سزا دینا چاہتی ہو؟ ایک غلطی کے لیے اپنے رشتے کو ہی مار دینا چاہتی ہو؟ اس نے تو تمہیں زندہ رکھنے کے لیے خود کو مار لیا، مگر تم نے اسے معاف کرنے کے بجائے ایسے خود سے دور کر لیا کہ جیسے وہ کبھی تمہارا تھا ہی نہیں۔ تم نے ایک بار پھر سے اس سے ماں کا پیار چھین لیا۔ میں جانتا ہوں تم آج بھی اسے دل سے پیار کرتی ہو، اور تم یہ بھی جانتی ہو کہ اس میں شیرو کا قصور نہیں ہے، تو پھر اسے کس لیے سزا دے رہی ہو؟ میری بات مانو تو جو ہوا اسے برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ، ورنہ کہیں دیر نہ ہو جائے اور تم ہمیشہ کے لیے اسے کھو دو۔ نائلہ مامی ایسا مت کہیے، وہ میرا بیٹا ہے، میں اس کے بنا نہیں رہ سکتی، مگر میں کیسے بھول جاؤں؟ جب بھی اسے دیکھتی ہوں وہ سب مجھے پھر سے یاد آ جاتا ہے اور میں خود سے ہی نفرت کرنے لگتی ہوں۔ سرور ماما، تم صرف اس وجہ سے دکھی ہو نا کہ تمہاری عزت اس سے خراب ہو گئی۔ میں جب تمہارا شوہر ہو کر تمہیں کہہ رہا ہوں وہ سب بھول جاؤ، تو تم کیوں نہیں بھول جاتی؟ وہ ہمارا بیٹا ہے، اور کبھی مجھے کچھ ہو گیا تو وہی تمہارا سہارا ہے۔ میری بات مانو اور اسے معاف کر دو۔ جو بھی ہوتا ہے وہ قسمت کی مرضی سے ہی ہوتا ہے، اسے بھی اپنی قسمت سمجھ کر بھول جاؤ۔ سرور ماما نائلہ مامی کو سمجھاتے رہے، مگر نائلہ مامی وہ سب بھول نہیں پا رہی تھی۔ ایسے ہی دونوں دیر تک بات کرتے رہے اور پھر سو گئے۔ میں صبح جب اٹھا تو سر اور کاندھے میں درد ہو رہا تھا۔ میں آج اکھاڑے نہیں گیا اور آرام کرتا رہا۔ باہر مامی صبح میرے کمرے میں میری طبیعت کا حال جاننے آئی اور مجھے آج چھٹی کرنے کو کہا، مگر میں نہیں مانا۔ آخر گھر پر رہ کر میں نائلہ مامی کے سامنے نہیں آنا چاہتا تھا۔ میں اپنے ٹائم سے تیار ہوا اور دیبا مامی نے مجھے ناشتہ دے دیا۔ کمرے میں آ کر وہ بھی مجھے منع کر رہی تھی، مگر میں نے ان کو بھی سمجھا دیا۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں جب نیچے اترا تو سرور ماما نے بھی مجھے روکا، مگر میں پھر بھی کالج کو نکل گیا۔ میں کلاس میں بیٹھا تھا تو سب میرے سر پر پٹی کو دیکھ کر خسر خسر کر رہے تھے۔ تبھی کلاس میں کائنات میڈم کلاس لینے آ گئیں۔ ان کی نظر جب مجھ پر پڑی تو انہوں نے مجھے کھڑا کیا۔ کائنات میڈم، یہ پٹی کس لیے باندھی ہے؟